बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज हम बात करने जा रहे हैं वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट की तारीख के 10 कामयाब तरीन बॉलर की, जिन्होंने वनडे की तारीख में सबसे ज़्यादा विकेट हासिल किए हुए हैं। हम वन बाई वन 1 से लेकर 10 तक बॉलर्स का जायज़ा लेंगे। तो सबसे पहले जो बात करने वाले हैं हम आज, वो श्रीलंका के मुताया मुरलीधरन की है, क्योंकि उनकी वनडे क्रिकेट में विकेट्स की तादाद सबसे ज़्यादा है। मुताया मुरलीधरन ने 350 वनडे इंटरनेशनल मैचेस में श्रीलंका की क्रिकेट टीम की नुमाइंदगी की थी, और इन 350 वनडे मैचेस में मुरली ने 534 वनडे इंटरनेशनल कैरियर की विकेट्स हासिल की हुई हैं, जिसमें उनकी सबसे बेहतरीन जो एवरेज उनकी जो है वो 23.08 है वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट में। मुरलीधरन टेस्ट क्रिकेट की तारीख में भी सबसे कामयाब बॉलर हैं। बाय द वे, जिनकी 800 विकेटें हैं, आज तक उनका रिकॉर्ड कोई भी बॉलर तोड़ने में कामयाब नहीं हुआ। दूसरे नंबर पर भी पाकिस्तान के वसीम अकरम हैं, जिनको किंग ऑफ स्विंग या स्विंग का सुल्तान कहा जाता है। वसीम अकरम ने 1985 ईस्वी से लेकर सन 2003 ईस्वी तक पाकिस्तान की वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट में नुमाइंदगी की, और वो 500 विकेट हासिल करने वाले दुनिया की तारीख के पहले बॉलर थे। इस वक्त वो वनडे की तारीख में सबसे ज़्यादा विकेट्स लेने वाले बॉलर्स की फहरिस्त में दूसरे नंबर पर हैं। वसीम अकरम ने 356 वनडे मैचेस में 502 विकेट हासिल किए, जिसमें उनकी एवरेज जो है वो 23.52 रन फी विकेट के हिसाब से है, जबकि उनका इकॉनमी रेट 3.89 रन पर ओवर है। जबकि इनकी बेहतरीन परफॉर्मेंस वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट में 15 रन के एवज 5 खिलाड़ियों को आउट करना थी। वसीम अकरम यकीनन एक अजीम बॉलर थे। इस लिस्ट में तीसरे नंबर पर भी एक पाकिस्तानी बॉलर मौजूद हैं। जी हाँ, वसीम अकरम के बॉलिंग पार्टनर और 2 Ws की जोड़ी का लाजमी जुज़ वकार यूनिस। जी हाँ, वकार यूनिस, जिन्होंने अपने मुनफरद बॉलिंग एक्शन की वजह से और अपनी उम्दा स्विंग और स्पीड की वजह से अपना एक मुमताज़ मकाम बनाया इंटरनेशनल क्रिकेट में। वकार यूनिस ने पाकिस्तान की सन 1989 से लेके 2003 तक 262 यानी कि 262 वनडे इंटरनेशनल मैचेस में नुमाइंदगी करने का एजाज़ हासिल किया था, और वकार यूनिस की हासिल करदा विकेटों की तादाद 416 है। ये विकेट उन्होंने 23.84 की एवरेज के साथ हासिल किए हैं वनडे क्रिकेट की तारीख में। जबकि वकार यूनिस की अगर बेहतरीन बॉलिंग का तज़किरा करें, तो वकार यूनिस की वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट में बेहतरीन परफॉर्मेंस 36 रन देकर 7 खिलाड़ियों को आउट करना है, जो कि उन्होंने सन 2001 में इंग्लैंड के खिलाफ हासिल किए थे। वकार यूनिस के पास ये भी मुनफरद रिकॉर्ड आज तक मौजूद है कि उन्होंने वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट की तारीख में सबसे ज़्यादा 5 विकेट्स हाउल हासिल किए हुए हैं। 13 मरतबा उन्होंने एक मैच में 5 या उससे ज़ायद खिलाड़ियों को वनडे क्रिकेट में आउट किया था, जो कि बहुत ही आउटस्टैंडिंग रिकॉर्ड है वकार यूनिस का, और उनकी जितनी भी तारीफ की जाए कम है। चौथे नंबर पर इस लिस्ट में अगर आप बात करने हम जाएं, तो वो आएंगे जी श्रीलंका के जनाब अली चमिंदावास। चमिंदावास जो कि लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर थे, मीडियम पेसर थे। 1993-94 से लेके सन 2010 तक वो श्रीलंका की नुमाइंदगी करते रहे। 322 वनडे इंटरनेशनल मैचेस में चमिंदावास ने श्रीलंका की नुमाइंदगी की थी, और वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट की तारीख की सबसे बेहतरीन बॉलिंग परफॉर्मेंस का एजाज़ भी चमिंदावास के पास है। चमिंदावास ने 322 मैचेस में 400 विकेट हासिल किए थे, जिसमें उनकी एवरेज जो है वो 27.53 रही थी एक विकेट के हिसाब से। और शमिंदा वास को ये एजाज़ भी हासिल है कि वो श्रीलंका की वर्ल्ड कप विनिंग टीम के मेंबर भी थे, जो कि श्रीलंका ने 1996 में जीता था। इसके बाद पांचवें नंबर पर एक और पाकिस्तानी बॉलर हैं। जी हाँ, बूम बूम शाहिद खान आफरीदी, जिनको अपनी लंबी हिट्स और छक्कों की वजह से जाना जाता था, लेकिन बतौर बॉलर भी वो किसी से कम नहीं थे,
اور انہوں نے پاکستان کے لیے کئی مرتبہ بہت عمدہ پرفارمنسز دکھا کے پاکستان کو ون ڈے کرکٹ کی تاریخ میں فتوحات سے ہمکنار کرایا تھا۔ شاہد آفریدی نے پاکستان کی طرف سے 398 ون ڈے انٹرنیشنل میچز کھیلے تھے۔ ان 398 ون ڈے انٹرنیشنل میچز میں 395 وکٹس شاہد آفریدی حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے، اور ان کی ایوریج بہت اچھی ہے، ایک آل راؤنڈر کے حساب سے 34.51 ان کی فی وکٹ ایوریج ہے۔ جبکہ شاہد آفریدی کی بہترین پرفارمنس ون ڈے انٹرنیشنل کرکٹ میں 12 رنز دے کر 7 کھلاڑیوں کو آؤٹ کرنا ہے، جو کہ انہوں نے ویسٹ انڈیز کے خلاف سن 2013 عیسوی میں دکھائی تھی۔ اور شاہد آفریدی یقیناً ایک لیجنڈ پلیئر تھے، جو کہ نہ صرف اپنی بیٹنگ بلکہ اپنی بالنگ سے بھی اپنی ٹیم کے لیے ہمیشہ فائدہ مند ثابت ہوئے۔ شاہد آفریدی ون ڈے کرکٹ سے سن 2015 عیسوی میں ریٹائر ہو گئے۔ ان کا ون ڈے انٹرنیشنل کیریئر 19 سال کے عرصے پر محیط تھا۔ چھٹے نمبر پر جو بالر موجود ہیں وہ ہیں جنوبی افریقہ کے شان پولاک۔ شان پولاک جو کہ آل راؤنڈر تھے، 1994-95 سے لے کے سن 2008 تک انہوں نے ساؤتھ افریقہ کی 303 ون ڈے انٹرنیشنل میچز میں نمائندگی کی، 393 وکٹ حاصل کیے اور 24.50 رنز فی وکٹ کے حساب سے انہوں نے اپنی وکٹس حاصل کی تھیں، اور سن 1990 اور 2000 کی دہائی کے چند بہترین آل راؤنڈرز میں شان پولاک کا شمار یقینی طور پر ہوتا تھا۔ 7ویں نمبر پر اس لسٹ میں ایک آسٹریلین بالر ہیں، جی ہاں، گلین میگراتھ، جو کہ لیجنڈ بالر تھے، اور ان کو اپنی سپیڈ اور سوئنگ پر مکمل کنٹرول حاصل تھا۔ 250 ون ڈے میچز میں گلین میگراتھ نے 381 ون ڈے انٹرنیشنل وکٹس حاصل کی آسٹریلیا کی طرف سے کھیلتے ہوئے، اور ان کی بہت ہی بریلینٹ ایوریج ہے، 22.02 رنز فی وکٹ کے حساب سے انہوں نے اپنی 381 وکٹ حاصل کیے، اور شین وارن اور انہوں نے مل کر آسٹریلیا کو کئی ناقابل یقین فتوحات سے ہمکنار کرایا تھا۔ اس کے بعد 8ویں نمبر پر جو بالر موجود ہیں، اگر ان کی بات کریں تو وہ ہیں آسٹریلیا کے بریٹ لی۔ بریٹ لی نے آسٹریلیا کی 221 میچز میں نمائندگی کی تھی۔ ان 221 میچز میں بریٹ لی نے 380 وکٹس حاصل کیے تھے، اور بریٹ لی اپنی سپیڈ کی وجہ سے بہت مشہور تھے۔ سن 2000 کی دہائی کے ابتدا میں وہ اور شعیب اختر کرکٹ کے تیز ترین بالر مانے جاتے تھے۔ بریٹ لی نے 23.36 کی ایوریج کے ساتھ اپنے 380 وکٹ حاصل کیے تھے۔ اس کے بعد 9ویں نمبر پر جو بالر موجود ہیں وہ سری لنکا کے لسیت ملنگا ہیں، جو کہ اپنے منفرد بالنگ ایکشن اور ہیئر سٹائل کی وجہ سے جانے اور پہچانے جاتے تھے۔ 226 ون ڈے میچز میں لسیت ملنگا نے 338 او ڈی آئی وکٹس حاصل کیے، اور ان کی فی وکٹ ایوریج 28.87 رہی تھی بطور ایک بالر کے۔ اس کے بعد جناب علی آخری نمبر پر یا 10ویں نمبر پر اس ٹیسٹ میں جس بالر کا ہم تذکرہ کرنے جا رہے ہیں وہ انڈیا کے انیل کمبلے ہیں۔ انیل کمبلے نے 271 ون ڈے انٹرنیشنل میچز میں انڈیا کی نمائندگی کرتے ہوئے 337 وکٹ حاصل کیے، جس میں ان کی ایوریج 30.89 رنز فی وکٹ کے حساب سے رہی، اور انیل کمبلے انڈیا کی طرف سے ٹیسٹ کرکٹ میں سب سے زیادہ وکٹس لینے والے بالر ہیں۔ تو ناظرین، یہ ٹاپ 10 بالر سے ون ڈے انٹرنیشنل کرکٹ کی تاریخ کے جنہوں نے ون ڈے میں سب سے زیادہ وکٹس حاصل کیے، ان کے بارے میں ہم نے آپ کو ایک مختصر سا ریویو پیش کیا ہے۔ امید ہے آپ کو ہماری یہ کوریج پسند آئے گی، تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔